हसीब मतलब कि पहलवान हो। भाई हमारा ख्याल रखना, कहीं हमें ना उठाकर पटक देना। अब अपना सामान इस अलमारी में रख लो, कॉलेज का टाइम होने वाला है। चलो साथ में चलते हैं। सामान अलमारी में रख कर मैं उन दोनों के साथ कॉलेज आ गया। दोनों देखने में अच्छे खासे थे, लगता है अच्छे घरों से होंगे, और नेचर भी मुझे ठीक लगी। चलो उनके साथ अच्छी कट जाएगी। कॉलेज में आकर हम अपनी अपनी क्लास में चले गए। मैं उधर अपनी क्लासेस लगा रहा था और उधर कहीं एक मीटिंग मेरे खिलाफ चल रही थी। नासिर, कितने दिन हो गए। रोजीना, अभी तक तूने कुछ नहीं किया। उससे तो अच्छा था मैं खुद ही कुछ करता। रोजीना, नासिर तू इतना उतावला क्यों रहता है। मैं अपना काम कर रही हूँ, बस काम बनते ही देखना इसका पूरे कॉलेज के सामने कैसा तमाशा बनता है। नासिर, लेकिन कब। मेरे अंदर बदले की आग भड़क रही है। वो कमीना जब भी मेरी नज़रों के सामने से गुजरता है, जी चाहता है उसे जान से मार दूं। रोजीना, रिलैक्स नासिर, उसे जान से मारने से तुम्हारे इंसल्ट का बदला पूरा नहीं होगा। उसने हम दोनों को ललकारा है, उसका तो वो हाल करूंगी कि शर्मिंदगी से खुद ही जान दे देगा। नासिर, गनी, मैंने तुझे कहा था इस पर नज़र रखना। वो क्या करता है, किससे मिलता है, तूने पता किया। गनी, मैंने सब पता कर लिया है। उसके साथ उसकी क्लास का एक लड़का होता है, मोईद। उसके अलावा वो साइंस ब्लॉक में जाता है दो लड़कियों से मिलने, और मैंने शाइस्ता को भी कई बार उसके साथ बात करते हुए देखा है। नासिर, शाइस्ता? अच्छा, तो वो इस पेंडू से यारी बना रही है, ये तो अच्छी बात है। वो हमारे काम आ सकती है। लेकिन वो दो लड़कियां कौन हैं जिनसे वो मिलता है? क्या उसकी कोई गर्लफ्रेंड है या कोई फैमिली रिलेशन में? गनी, ये तो अभी पता नहीं चला, मगर वो भी मैं पता लगा लूँगा। इतना ज़रूर है कि एक तो वही लड़की जिसको उसने उस दिन बचाया था, और दूसरी भी कोई नई लड़की है, मगर हैं दोनों ही ज़बरदस्त माल। नासिर, अच्छा, तो वो लड़की उसकी दोस्त बन गई है। वाकई में है तो कमीनी कमाल। उसे तो किसी भी तरह करके अपने नीचे लाऊंगा और उसे कली से फूल बनाऊंगा। तुम लोग काम पर लग जाओ। उसे जो सेट करके लाएगा उसे मैं इनाम दूंगा, और वो दूसरी लड़की का भी जल्दी पता लगाओ। मैं भी तो देखूं कौन सा माल आया है नया। इधर फ्री लेक्चर में मैं मोहित के साथ कैंटीन में बैठा था। मोहित को कोई कॉल आ गई और वो फ़ोन सुनने बाहर चला गया। इतने में वो अनजान लड़की मेरे सामने आकर बैठ गई। आज वो ब्लैक टी शर्ट और जीन्स में कमाल की लग रही थी। उसका रंग दूध सा सफ़ेद था, जो काले कपड़ों में और भी अच्छा लग रहा था। लड़की, आहर कब तक मुझे यूं ही तड़पाते रहोगे। मैं कितने दिनों से तुम्हारे आगे पीछे मारी मारी फिर रही हूँ, और तुम हो के मेरी तरफ देखते ही नहीं। आखिर क्या कमी है मुझ में? क्या मैं खूबसूरत नहीं हूँ? शेरू, देखिए मोहतरमा, मैं यहाँ पढ़ने आया हूँ। इन सब फालतू बातों के लिए मेरे पास वक्त नहीं है। लड़की, मोहतरमा नहीं, लाइबा नाम है मेरा। मुझे मेरे नाम से पुकारो, और प्यार के लिए वक्त की ज़रूरत कहाँ होती है। जब तुम कहोगे मैं तब तुमसे मिल लिया करूँगी। बस एक बार मुझे अपना लो। शेरू, देखिए लाइबा जी, ना मैं आपको जानता हूँ ना आप मुझे। फिर आप कैसे बिना किसी को जाने प्यार करने का दावा कर रही हो? मेहरबानी फरमाकर पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। लाइबा, तुम्हें तो कॉलेज की हर लड़की जानती है। जिस तरह तुमने उस दिन उस लड़की की इज्जत बचाई, तुम तो सबके हीरो बन गए हो। इतना काफ़ी है तुम्हें प्यार करने के लिए। और रही मेरी बात, मेरा नाम लाइबा है और मैं फाइनल में हूँ। शेरू, आप मुझसे 2 साल सीनियर हैं और अपने से छोटे लड़के के पीछे पड़ी हैं। क्या आपको और कोई नहीं मिला? लाइबा, मेरी ज़िंदगी को आज तक जिसकी तलाश थी वो तुम ही हो। आज तक मुझे कोई लड़का पसंद ही नहीं आया, लेकिन जब से तुम्हें देखा है बस तुम्हारे ही बारे में सोचती रहती हूँ। शेरू, देखिए, अपना और मेरा वक्त बर्बाद मत कीजिए। मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, आप किसी और को ढूंढ लीजिए। लाइबा, कम अज़ कम मुझे अपना दोस्त तो बना ही सकते हो। तुम्हारे साथ दोस्ती करके ही अपने दिल को तसल्ली देती रहूँगी। शेरू, ठीक है, मगर सिर्फ दोस्ती की हद तक ही। कभी इससे आगे जाने की कोशिश मत करना, वरना ये दोस्ती भी ख़त्म। लाइबा, बिल्कुल भी नहीं, जैसा तुम कहोगे वैसा ही करूँगी।
شیرو ٹھیک ہے تو ملائیں ہاتھ۔ لائبہ یہاں پر دوستی ہاتھ ملا کر نہیں کرتے۔ اتنا کہہ کر لائبہ اپنی سیٹ سے کھڑی ہوئی اور مجھے بھی کھڑا کیا اور میرے گلے لگ گئی۔ میں حیرانی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ کتنی بولڈ لڑکی ہے، کینٹین میں سب کے سامنے اس نے مجھے گلے لگا لیا۔ مجھے شرم آنے لگی اور میں نے جلدی سے اسے خود سے دور کیا۔ اتنے میں معید آ گیا اور میں اس کے ساتھ نکل گیا۔ معید تو بڑا چھپا رستم نکلا، اس کے ساتھ سیٹنگ بھی کر لی اور بتایا بھی نہیں۔ ویسے کچھ اس کے بارے میں بھی تو بتا۔ شیرو کیا بتاؤں، بڑی پاگل لڑکی ہے، کیسے سب کے سامنے مجھے ایسے گلے لگا رہی تھی اور میں نے کوئی سیٹنگ نہیں کی۔ وہ تو بار بار پیار کا رونا رو رہی تھی۔ میں نے اسے پیچھے چھڑوانے کے لیے دوست بننے کی حامی بھر دی۔ معید ویسے کیا نام ہے اور کون سی کلاس میں ہے یہ؟ دیکھنے میں تو اچھی ہے، کتنے دنوں سے تیرے پیچھے پڑی ہے۔ ہاں کر دیتا، تیری بھی موج ہو جاتی۔ شیرو ارے کیا بات کرتا ہے، پھر بھی اس سے تو بچ کے ہی رہنا پڑے گا، کہیں سب کے سامنے میری عزت نہ اتار دے۔ ویسے تو کر لے اسے سیٹنگ، اتنی اچھی لگتی ہے تجھے تو۔ فائنل میں ہے، لائبہ نام ہے اس کا، پتہ نہیں کیوں پیچھے پڑی ہے۔ میں باقی کے لیکچر اٹینڈ کرنے کے بعد پروفیسر رفیق سے ملا اور ان کو اپنے ہاسٹل میں شفٹ ہونے کا بتا دیا۔ پروفیسر رفیق یہ تم نے اچھا کیا، اب کل صبح 6 بجے گراؤنڈ میں آ جانا، تمہیں باقی سب وہیں مل جائیں گے۔ فوج صاحب کو میں نے تمہارے بارے میں پہلے ہی بتا دیا ہوا ہے اور تم تو اس دن ملے بھی تھے ان سے، اب جاؤ۔ اور ہاں شام کو بھی لڑکے اپنی پریکٹس کرتے ہیں، ان سے پوچھ لینا، کسی بھی طرح کی کوئی ضرورت ہو تو میرے پاس آنا، اب جاؤ۔ پروفیسر سے ملنے کے بعد میں مہرین اور راحیلہ باجی سے ملنے چلا گیا۔ آج معید اور مناہل پہلے ہی چلے گئے تھے، شاید کہیں جانا ہوگا۔ مہرین اور راحیلہ باجی کو میں نے اپنے ہاسٹل میں رکنے کے بارے میں بتا دیا اور یہ بھی کہہ دیا کہ پرنسپل صاحب کے سخت آرڈر ہے، میں ہاسٹل میں ہی رہوں گا۔ اس سے پہلے کہ راحیلہ باجی مجھ سے کچھ کہہ دی، میں نے انہیں یہ کہہ دیا اب وہ یہی سب گھر میں بتا دیں۔ مہرین نے میری بات پر کوئی ری ایکشن نہیں دیا، وہ دونوں گھر چلی گئیں اور میں ہاسٹل میں آ گیا۔ حسیب اور جاوید پہلے ہی آ گئے تھے اور اپنے بیڈ پر آرام کر رہے تھے۔ آج تو میں نے کہیں جانا نہیں تھا، اس لیے میں بھی آرام کرنے لگا۔ ہاسٹل کا پہلا دن کوئی خاص نہیں تھا۔ ہاسٹل کی میس میں سب اسٹوڈنٹ کے لیے کھانا مل جاتا تھا، میں نے بھی وہیں پر کھانا کھایا۔ کچھ لڑکے باہر سے اپنی مرضی کا کھانا ہوٹل سے منگواتے یا باہر ہی کھا کر آ جاتے۔ رات 10 بجے تک ہاسٹل کا گیٹ کھلا رہتا تھا۔ پہلے دن ہی میں نے ہاسٹل کی تمام شرائط و ضوابط کے بارے میں جان لیا۔ رات کو بستر پر لیٹا میں سب کو یاد کر رہا تھا۔ زندگی میں پہلی بار میں گھر سے اکیلا باہر آیا تھا، اس لیے مجھے سب کی یاد آ رہی تھی۔ شام کو مجھے مائرہ مامی اور دیبا مامی کا فون آیا تھا، وہ بھی مجھے بہت یاد کر رہی تھی۔ اس کے علاوہ سرور ماما، دلدار ماما، زرینہ آنٹی، صابرہ آنٹی، ثنا باجی، ناہیدہ باجی سے بھی فون پر بات ہوئی۔ سب سے بات ہوئی مگر نائلہ مامی سے بات نہیں ہوئی، اور آتے وقت بھی وہ پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئی تھی۔ شاید وہ مجھے کبھی معاف نہیں کریں گی۔ نیند میری آنکھوں سے بہت دور تھی اور میرا دل ماضی کی یادوں میں کھویا ہوا تھا۔ کیسے مہوش میری زندگی میں آئی، کیسے مائرہ مامی نے مجھے پیار کرنا سکھایا اور پھر دیبا مامی کی نفرت پیار میں بدلی۔ سب کتنا اچھا چل رہا تھا اور پھر میری ایک غلطی نے سب کچھ مجھ سے چھین لیا۔ مجھے جان سے زیادہ پیار کرنے والی نائلہ مامی آج میری شکل دیکھنا پسند نہیں کرتی اور میرے اسی گناہ نے میری مہوش کو مجھ سے چھین لیا۔ مہوش اپنے ساتھ میری ہر خوشی، میری ہنسی بھی لے گئی تھی۔ میں سب کو دکھانے کے لیے ہنستا تو تھا مگر خوشی کہیں کھو گئی تھی۔ مائرہ اور دیبا مامی کے ساتھ پیار کر کے